खुशखबरी यूट्यूब चैनल की जानिब से आपको हमारा मोहब्बतों भरा सलाम। हम आपके शुक्रगुजार हैं कि आप हमेशा की तरह हमारी वीडियोस को लाइक भी करते हैं, पसंद भी करते हैं और दूसरों के साथ शेयर भी करते हैं। आज की जो वीडियो है ये भी इंतहाई अहम और बहुत ही दिलचस्प है। इस वीडियो का अन्वान है कि मसीही लोग 25 दिसंबर के दिन को बड़ा दिन क्यों कहते हैं। हम जानते हैं कि एक साल के अंदर 365 दिन होते हैं और इन 365 दिनों में सबसे छोटा और मुख्तसर तरीन जो दिन है वो 25 दिसंबर का या क्रिसमस का दिन होता है। मगर मसीही लोग इसी दिन को साल का सबसे बड़ा दिन समझते हैं। उनका मानना और कहना है कि ईमान के लिहाज से, दुनियावी इतबार से, रूहानी इतबार से, समाजी इतबार से ये एक दिन साल के 365 दिनों पर भारी होता है। यानी कि ये अहम तरीन दिन है और मसीही ईमान के लिहाज से इसकी बेहद फजीलत, अफादियत और अहमियत भी है। आज हम इस वीडियो के जरिए इसी सवाल को जानने की कोशिश भी करेंगे और यह भी जानने की कोशिश करेंगे कि वो कौन सा मसीही मुफक्कर और आलम दीन है जिसने इस दिन के नाम को तजवीज़ किया। तो आपसे गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल तौर पर देखें, इसे लाइक भी करें और दूसरों के साथ शेयर भी जरूर करें और आखिर में हमारे चैनल को भी जरूर आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आपकी मेहरबानी। तो जी 1870 के अंदर एक मशहूर मसीही आलम और मुफक्कर जिसका नाम पादरी अमादुद्दीन लाहज था, उसने क्रिसमस यानी 25 दिसंबर के दिन को, जो कि मुख्तसर और छोटा तरीन दिन होता है, बड़े दिन का नाम दे दिया। उन्होंने ये नाम इस दिन की अफादियत, इसकी फजीलत और इसके रुतबे और इसके म्यार को देखते हुए दिया और उन्हीं के दिए हुए नाम को आज पाकिस्तानी और इंडियन और दीगर ममालिक की जो कलीसियां हैं इसी दिन से ज्यादा तौर पर पुकारते हैं। तो जी इस दिन की अहमियत क्या है, अब हम इसको जानने की कोशिश करेंगे कि क्यों इस दिन का नाम जो है बड़ा दिन तजवीज किया गया। अब हम देखेंगे कि ये दिन किस लिहाज से बड़ा दिन, अहम दिन और रुतबे वाला दिन कहलाता है, अफजल दिन कहलाता है। तो इस दिन को बड़ा दिन, अहम दिन इसलिए कहा जाता है कि यह दिन कारोबार के लिहाज से बहुत अहम तरीन दिन होता है। दुनिया के तमाम ममालिक में इस दिन की मुनासबत से कारोबार नुक्ता अरूज तक पहुंच जाता है और कारोबारी हजरात इस दिन की मुनासबत से करोड़ों रुपए इकट्ठे करते हैं। ज़र मुबादला में इजाफा हो जाता है, खरीदारी का रुझान बढ़ जाता है, बाजारों में रश बे इंतहा हो जाता है, लोग खरीदारी करते हैं। लोग इस दिन को मनाने की गर्ज से बाजारों में, मार्केटों में, मॉल्स के अंदर जाते हैं और बेतहाशा खरीदारी करते हैं। इस दिन की मुनासबत से मगरबी और एशियाई जो ममालिक हैं, तकरीबन दुनिया के तमाम लोग बेतहाशा शॉपिंग्स भी करते हैं, खरीदारी करते हैं, सजावट करते हैं। यह दिन दुनियावी लिहाज से, कारोबार के लिहाज से भी अहम तरीन दिन होता है, इसलिए इस दिन को बड़े दिन का नाम दिया जाता है। यह दिन इसलिए अहम दिन है, इसलिए बड़ा दिन है, इसलिए कि दुनिया का 80% हिस्सा इस दिन छुट्टी करता है, आम तातील होती है, लोग आराम करते हैं, लोग रेस्ट करते हैं, लोग इंजॉय करते हैं और लोग इस दिन को मनाते हैं। इसलिए इस दिन को बड़ा दिन कहा जाता है। मसीही तो इसे मनाते हैं, मगर जो गैर मसीही लोग हैं वो भी इसको रवायती तौर पर जरूर मनाते हैं। इस दिन की मुनासबत से तकरीबात में वो शिरकत करते हैं, इसलिए ये दिन बड़ा दिन कहलाता है। इस दिन की जो ईमानी और रूहानी अहमियत है वो भी बेतहाशा है, वो भी सुनने के लायक है, वो भी ईमान इफ्जा है। इस दिन एक ऐसे शख्स की पैदाइश हुई है जो तीनों तौहीद परस्त मज़ाहब के अंदर एक खास मुकाम और रुतबा रखता है।
چاہے وہ یہودیت ہے، چاہے وہ مسیحت ہے، یا چاہے وہ اسلام ہے۔ اس دن پیدا ہونے والا شخص جو ہے اس کا ذکر ان تینوں مذاہب کے اندر ہے، اور تینوں مذاہب کے اندر اس کو ایک خاص مقام، رتبہ اور معیار دیا گیا ہے، اور دنیا میں کسی بھی اور شخص کو ایسا مقام اور ایسا رتبہ نہیں ملا۔ یہ جو پیدائش والا دن ہے، یہ آدمی، یہ نبی جو ہے تینوں مذاہب کی نظروں میں خاص اور اہم ہے، اس لیے اس دن کو بڑے دن کا نام دیا جاتا ہے، کیونکہ اس میں وہ شخص پیدا ہوا ہے جس کو دنیا کے تقریباً تمام مذاہب جانتے ہیں۔ تمام مذاہب اس کی ولادت پر ایمان رکھتے ہیں، اس کے پیغام پر ایمان رکھتے ہیں۔ اس دن کو بڑا دن، اس دن کو اہم دن اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس دن وہ پیدا ہوا ہے جس کی ہستی جو ہے لاسانی ہے، جس کی پیدائش جو ہے وہ عجیب و غریب ہے۔ دنیا میں تمام انسان ایک ہی طریقہ تولید سے پیدا ہوتے ہیں، مگر یہ جو اس دن پیدا ہوا ہے خداوند یسوع مسیح، اس کی پیدائش دوسرے انسانوں سے مختلف ہے، اور اس بات کی گواہی قرآن، اس بات کی گواہی بائبل مقدس، اور اس بات کی گواہی تالمود کی کتاب، یہودیوں کی مقدس کتاب بھی دیتی ہے کہ وہ کماری کے بطن سے بغیر باپ کے پیدا ہوا۔ المسیح کی پیدائش انوکھی، لاسانی اور منفرد پیدائش ہے، اس لیے یہ دن بڑا دن کہلاتا ہے کہ اس میں ایک ایسا شخص پیدا ہوا ہے جو بغیر باپ کے اس دنیا میں آیا ہے، جو پاک روح کی قدرت کے وسیلے سے، تجسم کے وسیلے سے اس دنیا میں وارد ہوا ہے، صادر ہوا ہے۔ اس لیے یہ دن بڑا دن کہلاتا ہے، یہ دن مقدس دن کہلاتا ہے، یہ دن اہم ترین لاسانی دن کہلاتا ہے، اور دنیا کے لوگ اس لیے اسے مناتے ہیں۔ یہ دن اس لیے بڑا دن، اہم دن کہلاتا ہے کہ اس میں وہ پیدا ہوا ہے جس کے دعوے جو ہیں وہ الہی ہیں، وہ جسمانی بھی ہے اور وہ الہی بھی ہے، اس کے اندر دوہری ماہیت ہے۔ اس کے دعوے ایسے ہیں جو عام انسان یعنی کہ ہم نہیں کر سکتے، جو کسی نبی نے، جو کسی پیغمبر نے نہیں کیے۔ اس دن وہ پیدا ہوا ہے جس کے دعوے منفرد ہیں، جس کے دعوے بڑے ہیں، اس لیے اس دن کو بڑا دن کہا جاتا ہے۔ المسیح نے اپنی خدمت کے دوران ایسے دعوے کیے جس نے انسانوں کو حیران کر دیا، دنگ کر دیا۔ آپ نے فرمایا، راہ اور حق اور زندگی میں ہے، دنیا کا نور میں ہوں سو ہوں، موت اور عالم ارواح کی کنجیاں میرے پاس ہیں، اور اس طرح کے دیگر بڑے بڑے دعوے المسیح نے کیے۔ اس لیے اس دن کو بڑے دن کا نام دیا جاتا ہے، اہم دن کا نام دیا جاتا ہے۔ اس دن وہ پیدا ہوا ہے جس کا نام جو ہے وہ لاسانی ہے، اس کے نام کا کوئی ثانی نہیں ہے۔ واحد ایک ہستی دنیا میں پیدا ہوئی ہے جس کا نام یسوع ہے۔ دنیا کی آبادی تقریباً 6.5 ارب ہے، اور 6.5 ارب لوگوں میں سے کسی کا نام یسوع نہیں رکھا گیا۔ اس دن وہ پیدا ہوا ہے جس کا نام جلالی ہے، جس کا نام منفرد ہے، جس کا نام بڑا ہے، یسوع، یعنی کہ نجات دینے والا، رہائی دینے والا، مخلصی دینے والا۔ اس لیے مسیحی لوگ اس دن کو بڑے دن کا نام دیتے ہیں، اس دن کو بڑا دن کہا جاتا ہے۔ تو مسیحی لوگ ایمان کے لحاظ سے، مسیحی لوگ دنیاوی لحاظ سے، مسیحی لوگ سماجی لحاظ سے اس کی اہمیت کو جانتے اور سمجھتے ہیں، اور جس پر یہ بھید کھل جاتا ہے پھر وہ اس پر ایمان لے آتا ہے، اور پھر یہ دن اس کے لیے زندگی کا اور نجات کا دن ٹھہرتا ہے۔